जिले में ग्राम पंचायत इंतखाबात के दूसरे मरहले की पोलिंग के लिए तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। निजामाबाद इलेक्शन ऑफिसर व कलेक्टर टी विनय कृष्णा रेड्डी ने बताया कि पोलिंग वोटर स्लिप्स की तकसीम, पोलिंग अमला और सामान की रवानगी, वेब कास्टिंग सहूलतों की फ्राहमी, पुलिस बंदोबस्त और निगरानी टीमों से मुताल्लिक तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। निजामाबाद एसोसिएशन फॉर मुस्लिम प्रोफेशनल्स के ज़ेर एहतमाम नेशनल टैलेंट सर्च इम्तिहान का इनेकाद। एसोसिएशन फॉर मुस्लिम प्रोफेशनल्स AMP की जानिब से मुस्लिम तलबा में तालीम का शौक बेदार करने और उनकी तालीमी सलाहियतों को निखारने के लिए हर साल की तरह इस साल भी नेशनल टैलेंट सर्च इम्तिहान का कामयाब तरीके से इनेकाद अमल में लाया गया। ये इम्तिहान कौमी सतह पर मुनक्किद हुआ था, जिसके तहत ज़िले निजामाबाद में भी मुख्तलिफ मराकिज़ कायम किए गए। निजामाबाद में मजमूई तौर पर 16 इम्तिहानी मराकिज़ बनाए गए, जिनमें शाहीन कॉलेज निजामाबाद में शामिल है। शाहीन कॉलेज में ये इम्तिहान ऑब्जर्वर मुख्तारुद्दीन सदर उर्दू टीचर एसोसिएशन की निगरानी मुनक्किद हुआ। शाहीन कॉलेज मरकज़ पर क्लास 8वीं, 9वीं, 10वीं और इंटरमीडिएट के मजमूई तौर पर 30 तलबा और तालिबात ने इम्तिहान में शिरकत की, जिनमें 14 तालिबात और 16 तलबा शामिल थे। दरअसल इस इम्तिहान का मकसद ऐसे होनहार और बासलाहियत गरीब तलबा और तालिबात की निशानदही करना है जो महज माली मसाइल और फीस न अदा कर पढ़ने के बाद अपनी तालीम को जारी नहीं रख सकते हैं। इम्तिहान के मौके पर शाहीन कॉलेज के ज़िम्मेदारान में मोहम्मद निज़ाम समेत दीगर अफराद मौजूद थे, जिन्होंने इम्तिहानी इंतजामात में भरपूर ताउन किया। मुशावरती इजलास बज़ीम अब्दुल समद नवाब साहब मरहूम के ताज़ियती जलसे के लिए बतारीख 13 दिसंबर बरोज़ हफ्ता 11 बजे दफ्तर खादिमान मिल्लत पर 3 तंजीमों इदारा खादिमान मिल्लत, अंजुमन तरक्की उर्दू, मस्जिद अफजल बियाबानी की जानिब से रखा गया। मरहूम इन तीनों तंजीमों के रूह रवा थे। सबके इत्तेफाक राय से तय पाया कि जलसे ताज़ियत अब्दुल समद नवाब साहब मरहूम 14 दिसंबर बरोज़ इतवार बवक्त 10 बजे बामुकाम SS गार्डन रजवी चमन पर बसदारत हाफिज अहमद मुनक़ब शाह खान सदर काजी ज़िले करीमनगर मुनक़्क़िद होगा। तमाम हज़रात से गुजारिश की जाती है कि वक्त की पाबंदी की जाए। इस मुशावरती इजलास में मौलाना मुफ्ती अलीमुद्दीन निज़ामी बियाबानी, हाफिज अहमद मुनक़ब शाह खान सदर काजी, सरवर शाह बियाबानी सदर अंजुमन तरक्की उर्दू, हमीदुद्दीन इंजीनियर सदर मस्जिद अफजल बियाबानी, कुरैशी साहब ज्वाइंट सेक्रेटरी इदारा खादिमान मिल्लत, फसीहुद्दीन साहब, साजिद साहब, अब्दुल अहद नवीस साहब, मकबूल साहब, मुक़्तदर मुकर्रम साहब, सैयद इमामुद्दीन नामानिगार हिंदी मिलाप, मोहम्मद सआदत अली सिद्दीकी नामानिगार रोज़नामा सियासत, हाफिज सादिक अली अहमद नामानिगार रोज़नामा इत्तेमाद, निसार अहमद परवाना नामानिगार रोज़नामा राष्ट्रीय सहारा, मोहम्मद अफजल फाशा 4TV, यूसुफ शरीफ साहब, मोहम्मद फसीहुद्दीन, हाफिज मजहरुद्दीन साहब, एडवोकेट मुजीबुद्दीन साहब, अफजल मोहिउद्दीन टीचर, इमरान शाहिद आफरीदी और दीगर तंजीमों के अरकान मौजूद थे। इस ताज़ियत इजलास में आमत मुस्लिमीन से गुजारिश की जाती है कि ज़्यादा तादाद में शिरकत फरमा कर जलसे को कामयाब बनाया जाए। ग्राम पंचायत इंतखाबात के पेश नज़र पुलिस ने अवाम से अहम अपील की। इस मौके पर बिचकुंडा पुलिस के SI मोहन रेड्डी ने अवाम को हिदायत दी और कहा, इंतखाबात के दौरान ज़ाब्ते अखलाक की मुकम्मल पाबंदी की जाए, पुरअमन माहौल में इंतखाबी अमल को अंजाम दिया जाए, किसी भी किस्म की अफवाहों पर भरोसा न किया जाए, पुलिस के साथ मुकम्मल ताउन किया जाए, किसी भी मुश्तबा सरगर्मी की फौरी इत्तला दी जाए। बिचकुंडा पुलिस की जानिब से अमन अमान बरकरार रखने के लिए सख्त हिफाजत इंतजाम किए गए हैं। ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। बिचकुंडा पुलिस ने यकीन दहानी करवाई है कि पुरअमन और शफ़ाफ इंतखाबात के इनेकाद के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम किए जा रहे हैं। जिले कलेक्टर अभिलाष अबीरव ने कहा, ग्राम पंचायत के दूसरे मरहले के इंतखाबात के सिलसिले में किसी भी किस्म की गलती की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। आज निर्मल में वाक़े NTR मिनी स्टेडियम में कायम इंतखाबी सामान की तकसीम के मरकज़ का उन्होंने मुआयना किया और मंडल वार काउंटर्स का जायजा लिया। जिला SP जानकी शमीला ने कहा, दूसरे मरहले के इंतखाबात को मजबूत पुलिस बंदोबस्त के साथ पुरअमन तौर पर मुनक़्क़िद किया जाएगा। बादशाह कलेक्टर ने सोन मंडल मरकज में वाक़े MPDO दफ्तर के पुलिस सामान की तकसीम की मरकज़ का मुआयना किया। साबिक़ नायब सदरनशीन बल्दिया निर्मल मोहम्मद अब्दुल अलीम के फर्जंद मोहम्मद अब्दुल नोमान अलीम रमीज़ के वलीमा तकरीब गैलेक्सी फंक्शन पैलेस निज़द मिनी टैंकमेंट निर्मल में मुनक़्क़िद हुई, जिसमें रिश्तेदारों, दोस्तों, अहबाब, सियासी क़ायदीन के अलावा सहाफ़ी बरदरी ने शिरकत की। तस्वीर में नौशाद मोहम्मद अब्दुल नोमान के अलावा मोहम्मद जाहिद अली मालिक, IA फंक्शन हॉल,
الماس خان یوتھ کانگریس جنرل سیکریٹری ریاست تلنگانہ میر مشکل علی NRI، سید شہریار اشہر، سید تاجدار عامر، سید اسماعیل ناصر ڈویژنل، نرمل رپورٹر روزنامہ سیاست نرمل، محمد ذیشان علی سینئر کانگریسی لیڈر، ارشاد علی افسر کرانہ اور دیگر کو تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے۔ بانسواڑے کا رہنے والا نریندر ریڈی یونین بینک سے 1,30,000 روپے نکال کر سب رجسٹر آفس پہنچ کر اپنے دوست کو 55,000 روپے ادا کرتے ہوئے باقی رقم 75,000 روپے اسٹیٹ بینک میں لون ادا کرنے کے لیے بینک کے پاس پہنچنے پر 4 نامعلوم افراد نے اس کا پیچھا کرتے ہوئے 75,000 روپے اڑا لے گئے۔ تفصیلات کے مطابق نریندر ریڈی نے بتایا کہ یونین بینک سے 1,30,000 روپے کی ڈرا کر کے 55,000 روپے دوست کو ادا کر دیے، باقی رقم 75,000 بینک میں لون ادا کرنا تھا۔ وہاں پہنچنے پر نامعلوم افراد نے سڑک پر کچھ نوٹ گرے ہوئے کہتے مجھے پیسے لینے کو کہا۔ جب میں پلٹ کے سامنے آیا تو میری گاڑی اور ضروری کاغذات موجود نہیں تھے، جس پر فوری بانسواڑہ پولیس میں شکایت درج کروائی گئی۔ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ صدر تلنگانہ جاگرتی کویتا نے جاگرتی جنم باٹا پروگرام کے تحت حیدرآباد میں اپنے دورے کے دوران باپو گھاٹ پر مہاتما گاندھی کے مجسمے پر گل پوشی کی اور بعد ازاں آٹو کے ذریعے لنگر ہاؤس پہنچ کر درگاہ حضرت سید شاہ میرا حسنی الحسینی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ پر چادر و غلاف پیش کی اور دعا مانگی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کویتا نے درگاہوں میں سولار سسٹم کے نفاذ، باپو گھاٹ کی ترقی، آٹو ڈرائیور کے مسائل، خواتین سے وعدہ شدہ 2,500 روپے کی فوری ادائیگی کا حکومت سے مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ شہر حیدرآباد میں جرائم میں اضافہ ہو گیا ہے، جس پر حکومت کو قابو پانا ہوگا۔ بچکنڈا پولیس نے عوام الناس خصوصاً بس اسٹینڈ پر آنے جانے والے مسافرین اور بینک صارفین کے لیے اہم ہدایات جاری کی ہیں کہ حالیہ دنوں میں توجہ ہٹانے والے چور سرگرم پائے جا رہے ہیں، جو مختلف ہیلوں بہانوں سے لوگوں کو باتوں میں الجھا کر نقدی، موبائل فون، ATM کارڈ اور دیگر قیمتی اشیاء اڑا لیتے ہیں۔ پولیس کے مطابق ایسے عناصر عموماً ہجوم والی جگہوں، بس اسٹینڈ، بینک کے اطراف اور ATM مراکز کے قریب نظر آتے ہیں۔ عوام سے اپیل کی جاتی ہے کہ اجنبی افراد پر بھروسہ نہ کریں، لین دین کے وقت محتاط رہیں، پن نمبر کسی کو نہ بتایا جائے، رقم گنتے وقت ارد گرد نظر رکھیں اور مشکوک حرکت کی فوری اطلاع قریبی پولیس اسٹیشن کو دی جائے۔ پولیس نے مزید کہا عوامی تعاون سے ہی ایسے جرائم پر قابو پایا جا سکتا ہے، اسی لیے چوکسی اختیار کی جائے، دوسروں کو بھی آگاہ کیا جائے۔ ضلع جگتیال میں سرپنچ انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے حفاظتی انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ جگتیال ضلع SP اشوک کمار IPS کا بیان، انتخابات کے انعقاد کے لیے 853 پولیس اہلکار تعینات ہیں۔ ضلع کے SP اشوک کمار IPS نے کہا ضلع پولیس محکمے نے ضلع میں گرام پنچایت انتخابات کے دوسرے مرحلے کے پرامن غیر جانبدار انعقاد کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ کل اتوار 14 دسمبر کو دوسرے مرحلے کے انتخابات ہو رہے ہیں۔ بودھن کے منڈل ایٹپلی میں واقع ازاں BEd کالج میں کالج انتظامیہ کی جانب سے فوڈ میلے کا اہتمام کیا گیا تھا۔ میلے میں شہید طالبات نے اپنے گھروں سے نت نئے پکوان تیار کر لائے۔ طالبات کی جانب سے کیے گئے پکوان کا چیئرمین کالج خضر احمد، کرسپونڈنٹ سیکریٹری ڈاکٹر شہباز احمد، مہمان خصوصی پرنسپل کریسنٹ ہائی اسکول میر جاوید عریض نے ذائقہ چکھا اور طالبات سے خطاب کیا اور کہا وہ قابل استاد کے ساتھ جہاں کہیں بھی طالبات کو تعلیم و تدریس دیں، وہاں پر موجود طالبات کی دلچسپی کے مطابق زیر تعلیم طالبات کو مقوی پکوان کی تربیت ضرور دیں۔ اس پکوان میلے میں طالبات کے علاوہ اولیاء طالبات نے بھی شرکت کی تھی۔ ٹیمریز بوائز اسکول جونیئر کالج بودھن کی عمارت کے تعمیر کام تقریباً 7 سال قبل شروع ہوئے تھے۔ سابق BIS حکومت اور اقلیتی قائدین کی عدم دلچسپی کے باعث ایک طویل عرصے کے بعد بودھن ٹیمریز اسکول و کالج کی عمارت کے کام روزنامہ سیاست کی توجہ دہانی کے بعد اب مکمل ہوئے، لیکن ٹیمریز انتظامیہ کی کاہلی کے باعث تاحال طلباء کو نئی عمارت میں منتقل نہیں کیا جا رہا ہے۔ تاحال طلباء بودھن کے خانگی عمارت میں قیام پذیر ہے، جہاں طلباء کو بنیادی سہولتوں کا فقدان ہے۔ جگتیال ضلع میں انتخابی عمل کو احتیاط سے چلایا جائے، بلدیاتی ادارے لوکل باڈیز کے ایڈیشنل کلیکٹر بی راجا گوڑ نے کہا گرام پنچایتی انتخابات کے دوسرے مرحلے کو احتیاط سے مکمل کروایا جائے۔ آج انہوں نے کڈمیال منڈل میں گرام پنچایت انتخابی انتظامات کا معائنہ کرنے کے لیے میدانی سطح کا دورہ کیا۔ جگتیال میں دوسرے مرحلے کے انتخابات خوش اسلوبی سے کروائے جائیں، ضلع کلیکٹر بی ستیہ پرساد ضلع کلیکٹر نے منڈلوں کی تقسیم و استقبال مراکز کا معائنہ کیا، جہاں پنچایت انتخابات کا دوسرا منعقد ہوگا۔ ضلع کلیکٹر بی ستیہ پرساد نے کہا انتخابی عملہ پنچایتی انتخابات میں قواعد کے مطابق اپنے فرض کو انجام دیں۔ ضلع کے بھی آصف آباد کے دیہی گاؤں منڈل کے سرپنچ اور وارڈ ممبر انتخابات کا 224 پولنگ اسٹیشن کو پولنگ آفیسرز اور OPO ملازمی ڈسٹریبیوشن سینٹر سے اپنے انتخابات کا میٹیریل MPDO نصر اللہ اور تحصیلدار منور شریف CI کمار سوامی اور ATW رما دیوی کی زیرنگاری میں انتخابات ملازمین میں الیکشن
मटेरियल का डिस्ट्रीब्यूशन किया। इस मौके पर MPDO नसरुल्लाह ने कहा, लोकल बॉडी सरपंच और वार्ड मेंबर के इंतखाबात से मुताल्लिक तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। LRD के मंडल लिंगमपेट में कल होने वाले दूसरे मरहले के पंचायत इंतखाबात में 3 मुस्लिम उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला होने को है, जिसमें लिंगमपेट मेजर पंचायत से सरपंच उम्मीदवार काशिफ मोहिउद्दीन, शेटपली संगारेड्डी पंचायत से आसिया बेगम सरपंच उम्मीदवार और नल्ला मडुगु पंचायत से तहसीन बेगम सरपंच उम्मीदवार इंतखाबी मैदान का हिस्सा है, जिनकी सियासी खिदमत का फैसला कल राय दही के बाद हो जाएगा। जगतियाल MLA डॉक्टर संजय कुमार ने मोते पार्टी ऑफिस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया और कहा, मेरे इख्तियार में जगतियाल में जो तरक्याती काम अंजाम दिए जा रहे हैं वो आईने की तरह साफ हैं। उन्होंने उन पर तनकीद करने वालों के बारे में कहा कि पहले अपने गरेबा में जाके रियासत में पहला मेडिकल कॉलेज मैंने मंजूर करवाया था। LRD के मंडल लिंगमपेट में शेटपली संगारेड्डी पंचायत से कांग्रेसी कैद मोहम्मद मोईद की अहलिया मोहतरमा आसिया बेगम सरपंच की उम्मीदवार राय दहिंदों से मुलाकात करते हुए कामयाब बनाने की अपील की है। LRD के मंडल लिंगमपेट मेजर ग्राम पंचायत में कल दूसरे मरहले के इंतखाबात होंगे, जहां सरपंच उम्मीदवार मोहम्मद काशिफ मोहिउद्दीन अपनी कामयाबी के लिए रोजाना राय दहिंदों से मुलाकात कर रहे हैं, उनके हक में वोट देने की अपील कर रहे हैं। इटोर नागरा मेजर ग्राम पंचायत की सरपंच मुंतखब होने वाली काकोली मुर्रिद श्री लता ने कहा, ये कामयाबी अवाम की मोहब्बत एतमाद का नतीजा है और इस पर हमेशा अवाम की शुक्रगुजार रहेंगी। LRD के मंडल लिंगमपेट में नल्ला मडुगु पंचायत से सीनियर कांग्रेसी कैद मोहम्मद शरीफ की अहलिया तहसीन बेगम सरपंच उम्मीदवार अपने इंतखाबी निशान बैट को वोट देकर कामयाब बनाने की अवाम से अपील की है। जिले कामरेड्डी मंडल पिटलम पर दूसरे मरहले के मेजर ग्राम पंचायत के इंतखाबात के पेश नज़र पुलिस स्टेशन से हनुमान मंदिर से होते हुए तिम्मानगर रोड छत्रपति शिवाजी महाराज की और अम्बेडकर चौराहे तक फ्लैग मार्च किया गया। LRD के बड़े तालाब को मिनी टैंकबंद बनाने का मरहला अख्तिताम को है, जहां करोड़ों रुपये मंजूर करते रुकन असेंबली मदन मोहन ने बड़े तालाब को मिनी टैंकबंद बनाते हुए तफरीह में तब्दील किया, जो आवाम की तफरीह के साथ साथ पुरसुकून माहौल का मरकज भी बना रहेगा। LRD के कलियारी में दूसरे मरहले के पंचायत इंतखाबात के पेश नज़र कल रात DSP श्रीवास्तव की क़यादत में 50 पुलिस अमले के साथ फ्लैग मार्च करते हुए 14 दिसंबर को होने वाले पंचायत इंतखाबात में पुरअमन तरीके से राय दही का इस्तेमाल करने का मुतालबा किया जाता है।